अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाक फ़िज़ाइया के लिए तैयार किए जाने वाले दूसरे J-10C की तैयारी और नए कैमोफ्लाज से मुतालिक अपडेट पर बात करेंगे। पाक नेवी के फ्लीट में दूसरी टाइप 54 अल्फ़ा क्लास फ्रिगेट की बाकायदा शमूलियत, पाकिस्तान के TB2 ड्रोन की परवाज़ें, ऑस्ट्रेलिया के लिए ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स की मंजूरी, F-16 एयरक्राफ्ट के लिए नए सिस्टम की टेस्टिंग, तुर्क वज़ीर दिफा की F-16 एक्विजिशन से मुतालिक बयान को भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए तैयार किए जाने वाले J-10C के दूसरे बैच के एयरक्राफ्ट की सोशल मीडिया पर तस्वीर मंजर-ए-आम पर आई है, जिसमें इस तैयारे को डार्क ऑलिव ग्रीन और अंडरबेली स्काई ब्लू कैमोफ्लाज में देखा गया है। ये दूसरे बैच के तैयारे आने वाले चंद दिनों में पाक फ़िज़ाइया को डिलीवर किए जाएंगे। दूसरे बैच के गालबन एक तैयारे को इस कैमोफ्लाज में पेंट किया गया है और ऐसा मिराज तैयारों को ट्रिब्यूट पेश करने के लिए शायद किया गया हो। अलबत्ता कुछ के ख्याल में ऐसा मैरी टाइम स्ट्राइक रोल में J-10C को फ्यूचर में इस्तेमाल करने के लिए इस कैमोफ्लाज को मुतारिफ करवाया गया है, क्योंकि मिराज का टैक्टिकल स्क्वाड्रन भी पहले इसी किस्म की कैमोफ्लाज में देखने को मिलता था। आपकी इस बारे में क्या ओपिनियन है? कमेंट बॉक्स में इसका इजहार ज़रूर करें। पाकिस्तान नेवी की तरफ से चीन से ऑर्डर की जाने वाली टाइप 54 अल्फ़ा क्लास फ्रिगेट की दूसरी शिप पाक नेवी के फ्लीट में बाकायदा कमीशन कर दी गई है। इस शिप को PNS तैमूर का नाम दिया गया है। इससे पहले PNS तुगरिल को भी कुछ अर्सा पहले पाक नेवी में बाकायदा इंडक्ट किया गया था। इस सिलसिले की 4 शिप्स पाक नेवी की जानिब से खरीदी गई हैं, जिसमें से बाकी 2 इस वक्त चीन में कंस्ट्रक्शन के मुख्तलिफ मराहिल में हैं। इस शिप के वेपन्स, रेडार्स और दीगर सिस्टम से मुतालिक जानने के लिए डिटेल वीडियो हम पहले ही आपके साथ शेयर कर चुके हैं। अमरीकी हुकूमत ने ऑस्ट्रेलिया के लिए ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर की फ़रोख्त की मंजूरी दे दी है। ऑस्ट्रेलिया टोटल 40 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर खरीदना चाहता है, जिससे MRH-90 हेलीकॉप्टर को रिप्लेस किया जाएगा। इस सेल की मालियत $1.95 अरब होगी, जबकि ऑस्ट्रेलिया की वजारत दिफा की तरफ से कहा गया है कि उनको काफ़ी अरसे से MRH-90 के हवाले से मेंटेनेंस और एयर वर्दी रखने के हवाले से चैलेंजेस दरपेश थे, जिसको लेकर इस प्रूवन प्लेटफॉर्म को ख़रीदने का फैसला किया गया है। वाज़ेह है कि ऑस्ट्रेलिया पहले ही अमरीकी कंपनी बोइंग के तैयार करदा अपाची गनशिप हेलीकॉप्टर्स भी ऑर्डर कर चुका है, जिसकी डिलीवरीज बहुत जल्द शुरू कर दी जाएंगी। तुर्क वज़ीर दिफा हलूसी अकार ने कहा है कि तुर्की को F-16 के इस्तेमाल से मुतालिक किसी किस्म की कोई कंडीशन काबिल कबूल नहीं। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में यूनान की लॉबिंग और अमरीकी कांग्रेस के अरकान की जानिब से तुर्की को किसी किस्म की सेल से मुतालिक कंडीशंस पर बातचीत करते हुए कहा कि यह मामला इस वक्त अमरीकी हुकूमत और कांग्रेस के दरमियान अंडर डिस्कशन है, जबकि दोनों ममालिक के मिलिट्री लेवल पर भी मुज़ाकरात जारी हैं। उनका मज़ीद कहना था कि इस डील से मुतालिक ये कहना कि F-16 की फरामी रोक दी गई है, ये दुरुस्त नहीं, क्योंकि दोनों अतराफ इस बारे में बातचीत जारी रखे हुए हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के बारे में इतलात हैं कि वो अपनी एयरफोर्स के ज़ेर इस्तेमाल मिराज 2000-9 एयरक्राफ्ट यूनान को फ़रोख्त करने पर गौर कर रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात के पास 56 मिराज 2000-9 तैयारे मौजूद हैं, जिनमें कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मराकश को दिए जा रहे हैं, जबकि बाकी से मुतालिक यूनान को देने पर गौर हो रहा है। इस बारे में दोनों ममालिक के सरबराहान मुमलिकत के दरमियान बातचीत भी हुई है, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान इन तैयारों की रीसेल से मुतालिक भी गुफ्तगू हुई। वाज़ेह है कि UAE के ज़ेर इस्तेमाल मिराज 2000 इस क्लास के सबसे एडवांस्ड एयरक्राफ्ट हैं और इनको एंटी शिप, एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड मिनीशन से इक्विप किया गया है। कोलिंस एरोस्पेस ने कहा है कि उसने MS-110 मल्टी स्पेक्ट्रल एयरबॉर्न रिकॉनेसेंस सिस्टम को कामयाबी से टेस्ट फ्लाई किया है। इस नए सिस्टम को F-16 के साथ इंटीग्रेट करने के बाद टेस्ट किया गया। प्रेस रिलीज़ में एक अनडिस्क्लोज कस्टमर का जिक्र किया गया है, जो कि ताइवान हो सकता है, क्योंकि ताइवान इससे पहले अपने F-16 के लिए 6 MS-110 रिकॉनेसेंस पॉड ऑर्डर कर चुका है।
جنوبی کوریا کی ہینوا ڈیفنس نے پولینڈ کے ساتھ ایگزیکیوشن کانٹریکٹ سائن کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی پولش کانٹریکٹ کے پہلے فیز کے تحت K9 سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز جنوبی کوریا کی جانب سے اسے جلد ڈیلیور کی جائیں گی۔ $2.4 ارب مالیت کے ٹوٹل کانٹریکٹ کے تحت ہینفا ڈیفنس سینکڑوں ہوئٹزرز پولینڈ کو فراہم کرے گی۔ ایک اور خبر کے مطابق پولینڈ نے جنوبی کوریا کے ساتھ 180 K2 بلیک پینتھر سے متعلق کانٹریکٹ بھی طے کر لیا ہے۔ ان دونوں کانٹریکٹس کی ٹوٹل مالیت $5.76 ارب بتائی گئی ہے۔ K2 کی ڈیلیوریز 2023 سے شروع ہو کر 2025 تک مکمل ہوں گی۔ ترکی نے ملکی سطح پر تیار کردہ سائپر سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کا کامیاب تجربہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ اس لانگ رینج سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کو سینوب فائرنگ رینج میں 26 اگست کو ٹیسٹ فائر کیا گیا۔ حالیہ ٹیسٹ کو راکٹسان، ایساسان اور ٹی وی ٹیک سیج نے مل کر کنڈکٹ کیا ہے۔ اس ٹیسٹ کے دوران سائپر سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم نے سپر سونک ان مینڈ ٹارگٹ کو 90 کلومیٹر سے زائد رینج پر انٹرسیپٹ کیا۔ یہ ٹارگٹ ڈرون 26,000 فیٹ کی بلندی پر فلائی کر رہا تھا۔ اس سے پہلے سائپر سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کے بلاک 0 ورژن کو نومبر 2021 میں پہلی مرتبہ ٹیسٹ کیا گیا تھا۔ اس سسٹم کے ابتدائی بلاک کی ڈیلیوری 2023 میں پلان ہے اور بعد میں اس کا 150 کلومیٹر رینج رکھنے والا ورژن بھی متعارف کرایا جائے گا۔ اس ورژن کو سائپر بلاک 3 کہا جائے گا۔ چکوال کے قریب واقع پاک فضائیہ کی ایئر بیس سے TB2 ڈرون کو فلائی کرتے ہوئے فلائٹ ریڈار میں نوٹس کیا گیا ہے۔ پاک فضائیہ کا TB2 ڈرون تقریباً 19,000 فیٹ کی بلندی اور 175 ناٹس کی سپیڈ سے پرواز کر رہا تھا۔ PF بیس مرید کو ابھی کے لیے ڈرونز ایئر بیس کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے، جبکہ اس سے پہلے اس بیس پر ڈرونز کی موجودگی سے متعلق سیٹلائٹ تصاویر بھی دیکھنے کو ملی تھی۔ یاد رہے کہ پاکستان اس وقت ملکی سطح، چائنیز اوریجن اور ترک ساختہ ڈرونز کا مکسچر استعمال کر رہا ہے۔ لاکہیڈ مارٹن کی طرف سے ناروے کو 3 F-35 ڈیلیور کر دیے گئے ہیں۔ ہر سال لاکہیڈ مارٹن کی طرف سے 6 F-35 ناروے کو ڈیلیور ہونے ہیں، جبکہ حالیہ 3 طیارے اس سال کے پہلے 3 ایئر کرافٹ ہیں جو رائل نارویجین ایئر فورس کو ڈیلیور کیے گئے ہیں۔ اس سے پہلے ناروے کی ایئر فورس لاکہیڈ مارٹن کے تیار کردہ F-16 P-3 اور C-130J اور F-35 استعمال کر رہی ہے۔ ناروے نے 2008 میں اپنے F-16 طیاروں کو ریپلیس کرنے کے لیے F-35 سے متعلق کانٹریکٹ سائن کیا تھا۔ امریکی کمپنی نارتھروپ گرومن اور امریکی ایئر فورس کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ B-2 اسپرٹ اسٹیلتھ بمبار طیارے میں نئی کیپیبلٹیز کی فراہمی کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اس مقصد کے لیے B-2 کو پہلے لانگ رینج اسٹیلتھ میزائل سے لیس کر دیا گیا ہے۔ B-2 بمبار طیارے نے دسمبر میں فلائٹ ٹیسٹ کے دوران جوائنٹ اسٹینڈ آف سرفیس ٹو ایئر میزائل کو ریلیز کیا تھا۔ اس صلاحیت کی بدولت B-2 لمبے فاصلے پر دشمن کے اہداف کو نشانہ بنا سکے گا۔ اس کے علاوہ B-2 کے لیے دیگر اپ گریڈز کے تحت ریڈس یعنی ریڈار ایڈڈ ٹارگیٹنگ سسٹم شامل ہیں، جس کی بدولت B-2 بمبار طیارہ B-61 نیوکلیئر بام کو فلی امپلائی کر سکے گا۔ US ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے ریتھیون کو کانٹریکٹ ایوارڈ کیا ہے، جس کے تحت کمپنی یوکرین کے لیے نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم تیار اور ڈیلیور کرے گی۔ یاد رہے کہ نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم، جس کو نارویجین کمپنی کانگسبرگ اور ریتھیون نے مل کر تیار کیا ہے، اس کو ہائیلی کیپیبل مڈ رینج سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کہا جاتا ہے۔ یہ سسٹم AIM-120 AMRAAM میزائل استعمال کرتا ہے۔ اس سسٹم کو اب تک 12 ممالک خرید چکے ہیں، جن میں US، ناروے، فن لینڈ، اسپین، قطر، انڈونیشیا اور عمان قابل ذکر ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔